हजारों साल मैंने इस एक हकीकत को ढूंढने में अपनी पूरी जिंदगी गुजार दी। सूरज के निकलने से उसके ढलने तक नफ्स को पत्थर की तरह सख्त बनाना होगा। बाहर तूफान है और मेरे अंदर प्यास की आग। क्या एक घूंट पानी मेरी इस सारी मेहनत को जाया कर देगा? इंसान अक्सर समझता है कि रोजा सिर्फ 1400 साल पुरानी एक इबादत है, लेकिन हकीकत इससे कहीं ज्यादा हैरान करने वाली और ईमान अफरोज है। सिर्फ एक निवाला, कोई नहीं देख रहा। ये सख्त नियम और ये बेवजह की भूख तुम्हें कमजोर कर देगी। आज हम दीन की गहराई में उस सफर पर निकलने वाले हैं जो इंसान की पैदाइश के पहले दिन से शुरू हुआ था। जब मेरा पेट खाली होता है तब मेरी रूह के कान खुलते हैं। ये रोजा महज एक रस्म नहीं बल्कि खुद को पहचानने का सबसे बड़ा जरिया है। जन्नत के उस रोके गए शजर से लेकर मदीना की तड़पा देने वाली तपती धूप तक रोजे का ये सफर इबादत और सब्र से लिखा गया है। ऐ ईमान वालों, तुम पर रोजे उसी तरह फर्ज किए गए हैं जैसे तुमसे पहली उम्मतों पर थे, ताकि तुम मुत्तकी बन सको। आज इस मुफस्सल बयान में हम सिर्फ इस्लाम की बात नहीं करेंगे बल्कि उस आलमी तारीख को खंगालेंगे जहां पुरानी कौमों के दौर से लेकर बड़े बड़े मुफक्किरों तक हर जगह रोजे का वजूद मिलता है। हम देखेंगे कि मुसलमान होने से अलग वो कौन सी कौमें थीं जो भूखी रहकर अपनी रूह की पाकीज़गी तलाशती थी, और हम जानेंगे कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने जमीन पर उतरने के बाद पहला रोजा कब रखा और क्यों पहली उम्मतों के लिए ये इबादत हमसे कहीं ज्यादा सख्त थी। ये सिर्फ एक वीडियो नहीं बल्कि हजारों साल की वो दास्तान है जो आज तक हदीस और तारीख के पर्दों में छिपी रही। इस बयान को सुनने के बाद आपका रोजा देखने का नजरिया हमेशा के लिए बदल जाएगा। अगर आप अपने अंदर की बेचैनी को खत्म करना चाहते हैं और उस रूहानी ताकत को पाना चाहते हैं जिससे सहाबा पहाड़ हिला दिया करते थे, तो ये चंद मिनट आपकी जिंदगी का सबसे बेहतरीन सरमाया साबित होंगे। ये दास्तान है इंसानियत के पहले रोजे की। जन्नत से शुरू हुआ वो सफर जो मदीना की गलियों में आकर मुकम्मल हुआ। रोजे का मुकम्मल सफर हजरत आदम अलैहिस्सलाम से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज दोस्तों, रोजे आते हैं और गुजर जाते हैं। हम और आप हर साल प्यास और भूख को बर्दाश्त भी करते हैं, लेकिन आज आप मेरे साथ एक ऐसे रूहानी सफर से गुजरेंगे जहां आप रोजे को सिर्फ रखेंगे नहीं बल्कि उसे उसकी असल रूह के साथ समझेंगे और जानेंगे। ये सफर शुरू होता है वहां से जहां न वक्त की पाबंदी थी और न जमीन की ये मुश्किलें। जन्नत की उस पाकीज़ा फिजा में हजरत आदम अलैहिस्सलाम को हर चीज के इस्तेमाल की मुकम्मल आज़ादी थी, लेकिन इसी आज़ादी के बीच अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक सरहद खींच दी। जैसा कि सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 35 में अल्लाह का इरशाद है, और हमने कहा, ए आदम, तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो और जहां से चाहो जी भर कर खाओ, मगर इस दरख्त के करीब न जाना वरना तुम हद से बढ़ने वालों में से हो जाओगे। जरा गौर कीजिए, जन्नत में न भूख थी न प्यास, फिर भी एक चीज से रोक दिया गया। दोस्तों, रोजा सिर्फ पेट खाली रखने का नाम नहीं है बल्कि अल्लाह के हुक्म पर अपनी पसंद की चीज को छोड़ देने का नाम है। अल्लाह ने जन्नत में रुक जाने का जो ये हुक्म दिया, यही दरअसल इंसान की रूहानी पाकीज़गी का सबसे पहला सबक था। सब कुछ मयस्सर है, लेकिन वो एक चीज मेरे लिए नहीं। मेरी आंखें उसे देखना चाहती हैं, मेरा हाथ उसे छूना चाहता है, लेकिन मेरा दिल जानता है कि उसे छोड़ने में ही मेरे खालिक की रजा है। क्या मैं अपनी चाहत को अल्लाह के हुक्म के आगे कुर्बान कर सकता हूँ? यही वो मुकाम है जहाँ इंसान को पहली बार सब्र का मतलब समझाया गया। रोजा दरअसल एक रूहानी तरबियत है। जैसे आज हम रोजे में ठंडा पानी सामने होते हुए भी अल्लाह के डर से अपना हलक गीला नहीं करते, ठीक वैसे ही जन्नत में उस पेड़ के फल सामने होते हुए भी खुद को रोकना था। ये महज एक पेड़ नहीं था, ये इंसान के इरादे की मजबूती का इम्तिहान था। लोग पूछते हैं कि रोजा इतना सख्त क्यों है? जवाब इसी जन्नत के वाक़ये में छिपा है। अगर इंसान अपनी एक छोटी सी ख्वाहिश को अल्लाह के लिए नहीं छोड़ सकता तो वो जिंदगी की बड़ी बुराइयों से कैसे लड़ेगा? रोजे की पहली बुनियाद इसी बात पर रखी गई थी कि मैं वो नहीं करूंगा जो मेरा दिल चाहता है, मैं वो करूंगा जिसका मेरा अल्लाह हुक्म देता है। लेकिन जन्नत की वो खामोशी तब टूटी जब इंसान से वो एक चूक हुई। जन्नत के उस पहले इम्तिहान के बाद जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम को इस वीरान और अनजानी जमीन पर उतारा गया तो मंजर बदल चुका था। अब न जन्नत की नेमतें थीं न वो सुकून, अब प्यास भी थी और पछतावा भी। जमीन की धूल और पत्थरों के बीच जब भूख ने पहली बार पेट में आग लगाई तब हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह को कैसे पुकारा। और क्या आप जानते हैं कि जमीन पर उतरने के बाद तौबा के तौर पर जो पहला रोजा रखा गया उसने इंसान के वजूद को कैसे बदल दिया। हम आगे देखेंगे जब रोजा महज एक हुक्म नहीं बल्कि माफी का जरिया बन गया।
یہ وہ مقام تھا جہاں انسان نے پہلی بار تنہائی اور پچھتاوے کے آنسو بہائے۔ روایات میں آتا ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام زمین پر آئے تو پچھتاوے اور اللہ رب العزت کی یاد میں انہوں نے برسوں تک دعائیں کی۔ پیاس لگتی تو گلا سوکھتا، بھوک لگتی تو پیٹ میں آگ اٹھتی، لیکن یہ سب انہیں جنت کے اس شجر کی یاد دلاتے جس سے انہیں روکا گیا تھا۔ اللہ کے نبی نے اپنی خطا کی معافی اور اپنے رب کا شکر ادا کرنے کے لیے روزہ رکھا۔ زمین پر انسانیت کا یہ پہلا روزہ محض بھوک مٹانے کے لیے نہیں، بلکہ روح کو دوبارہ اپنے خالق کے قریب لانے کے لیے تھا۔ میرے بچے یاد رکھنا، جنت میں وہ ایک پھل نہ کھانا صرف ایک امتحان تھا، لیکن یہاں اس ویران زمین پر اللہ کی رضا کے لیے سب کچھ چھوڑ دینا توبہ ہے۔ جب تک میرا پیٹ خالی ہے، میرا دل اللہ کی یاد سے بھرا رہتا ہے، اور یہی وہ بھوک ہے بیٹا جو جنت کے فاصلوں کو مٹا دیتی ہے۔ یہیں سے روزے کی ایک بہت ہی خوبصورت اور روحانی تاریخ شروع ہوتی ہے۔ حدیث اور تاریخ کی کتابوں میں ذکر آتا ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام زمین پر اترے تو دھوپ کی شدت سے ان کے جسم کی روحانی چمک کچھ کم ہو گئی تھی۔ اللہ کے حکم سے انہوں نے چاند کی 13، 14 اور 15 تاریخ کے روزے رکھے۔ جیسے جیسے وہ روزے رکھتے گئے، چاند کی چاندنی کی طرح ان کا جسم اور روح دوبارہ روشن ہونے لگی۔ اسی وجہ سے ان 3 دنوں کو ایام بیض یعنی سفید دن کہا جاتا ہے، جیسا کہ جامع ترمذی کی حدیث نمبر 761 میں ذکر ہے۔ آج بھی ہر مہینے کے یہ 3 روزے رکھنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری سنت ہے۔ غور کیجئے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو معاف کرنے کے لیے روزہ ہی کیوں چنا؟ کیونکہ روزہ انسان کو اس کی عاجزی یاد دلاتا ہے۔ جب پیٹ خالی ہوتا ہے تب انسان کی انا ٹوٹتی ہے اور وہ سجدے میں گر کر کہتا ہے، اے اللہ، میں کمزور ہوں، تو ہی میرا سہارا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ قبول ہوئی اور روزہ انسان کے لیے اللہ سے جڑنے کا راستہ بن گیا۔ لیکن دنیا آگے بڑھی اور گناہوں کے سیلاب نے انسانیت کو پھر سے گھیر لیا۔ صدیاں گزری اور پھر زمین پر وہ منظر آیا جب آسمان سے پانی نہیں بلکہ اللہ کا عذاب برس رہا تھا۔ چاروں طرف موت کا سناٹا تھا اور صرف ایک کشتی لہروں سے لڑ رہی تھی۔ جب طوفان نوح تھما اور کشتی جودی پہاڑ پر رکی تو حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی پہلی صبح کا آغاز کس عبادت سے کیا؟ کیا وہ روزہ آج بھی ہماری زندگی کا حصہ ہے؟ ہم آگے دیکھیں گے جب ایک پوری نئی دنیا کی شروعات شکر کے روزے سے ہوئی۔ روایات بتاتی ہیں کہ جب 10 محرم کا دن آیا اور حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی جودی پہاڑ پر جا کر رکی تو انہوں نے اپنی جان بچنے اور ایک نئی دنیا کے آغاز پر اللہ کا شکر ادا کرنے کا ارادہ کیا۔ اور جانتے ہیں انہوں نے شکرانے کے لیے کیا چنا؟ حضرت نوح علیہ السلام نے اس دن روزہ رکھا۔ یہ اس بات کی گواہی تھی کہ جب انسان موت کے منہ سے نکل کر نئی زندگی پاتا ہے تو اس کا سب سے بہترین عمل اپنے رب کے سامنے بھوکا پیاسا رہ کر اپنی عبادت پیش کرنا ہے۔ بیٹا، جب پوری دنیا تباہ ہو گئی تھی اور حضرت نوح علیہ السلام اس کشتی سے باہر آئے تو سب سے پہلی چیز جو انہوں نے کی وہ کھانا نہیں تھا۔ انہوں نے اس دن روزہ رکھا تاکہ اپنی روح کو اللہ کے اور قریب لے جا سکیں۔ یہ شکر کا روزہ تھا بیٹا، اور آج بھی دنیا بھر کے مسلمان 10 محرم کا روزہ اسی عظیم یاد میں رکھتے ہیں۔ یہی وہ روزہ ہے جسے ہم عاشورہ کا روزہ کہتے ہیں۔ حضرت نوح علیہ السلام سے شروع ہوا، یہ سلسلہ صدیوں تک چلتا رہا، جیسا کہ جامع ترمذی کی حدیث نمبر 752 میں ذکر ملتا ہے۔ یہ روزہ ہمیں سکھاتا ہے کہ مشکلیں چاہے طوفان بن کر آئیں، اگر آپ کے پاس اللہ کی رضا کا روزہ اور صبر ہے تو آپ کی کشتی ضرور کنارے لگے گی۔ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی سے ایک نئی دنیا بسی اور اللہ کی رضا کے لیے بھوکا رہنے کا یہ سلسلہ الگ الگ قوموں میں بھی نظر آتا رہا۔ لیکن کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ جب مکہ اور مدینہ کا وجود بھی نہیں تھا تب مصر کے پیرامڈوں کے سائے میں لوگ بھوکا رہ کر اپنے طریقے سے عبادت کیوں کرتے تھے؟ اور یونان کے وہ بڑے بڑے دارشنک جو اپنی عقل پر ناز کرتے تھے، وہ مہینوں کے اس فاقے کو دماغ کی دوا کیوں کہتے تھے؟ ہم آگے دیکھیں گے جب یہ سلسلہ پیرامڈوں کے رہسیوں اور یونان کی گلیوں تک پہنچا۔ اگر ہم قدیم مصر کی تاریخ دیکھیں تو وہاں کے لوگ بھی اپنے خاص مذہبی موقعوں اور تیوہاروں سے پہلے قریب 30 دنوں تک کھانے پینے سے پوری طرح دور رہا کرتے تھے۔ ان کے یہاں خود کو بھوکا رکھنا روح کی صفائی کا ایک ذریعہ مانا جاتا تھا۔ حالانکہ ان کی عبادت کا طریقہ الگ تھا، لیکن پیٹ کی بھوک کو مار کر روح کو تراشنے کا یہ احساس وہاں بھی موجود تھا۔ ہزاروں سال پہلے